like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। नाजरीन, ऊंची आवाज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। रहमतें हैं तेरी अगयार के काशानों पर, रहमतें हैं तेरी अगयार के काशानों पर, बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर, बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। हज़रत अल्लामा इकबाल की शिकवा जवाब शिकवा की बातें अपनी जगह, लेकिन ऐसा लगता है कि आज के हालात के तनाजुर में हज़रत अल्लामा इकबाल ने ये शेर कहा है, इसलिए कि आलमी हो या मुल्की सतह पर आज मिल्लत इस्लामिया की जो सूरत हाल है वो किसी से मख्फी नहीं। बिलखुसूस मुल्क में जिस तरह के हालात पेचीदा होते जा रहे हैं और खुसूसन 1992 में बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद अदालतों से साजबाज के बाद जिस तरह मंदिर की तामीर के रास्ते साफ किए गए और उसी की एक कड़ी के तौर पर 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा के नाम पर मुल्क का पूरा माहौल गर्म करने की कोशिशें हो रही हैं। इस सिमत मिल्लत इस्लामिया बिलखुसूस उलमाए रब्बानीयीन की जानिब अपनी निगाहें मरकूज़ रखी हुई है और खुशकिस्मती कि आज जुनूबी हिंदुस्तान की वो मुस्तनद किताब जिसे अहले अरब भी मुस्तनद मानते हैं, मेरी मुराद है हज़रत मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह खान साहब मिफ्ताही अहमद फ़यूज़हुम, आपकी खिदमत में हाज़िरी हुई है और मुल्क के मुसलमानों की पेचीदा सूरत हाल के पेश नज़र मिल्लत क्या रुख इख्तियार करे जानते हैं हज़रत अल्लामा से। हज़रत 22 जनवरी से मुताल्लिक़ बहुत ज़्यादा हालात पेचीदा हैं और मिल्लत बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद है और बिलखुसूस उलमा की जानिब नज़रें किए हुए हैं, तो इस सिमत क्या इक़दामात अपनाए जाने चाहिए और बिलखुसूस 22 जनवरी को मिल्लत इस्लामिया क्या तरीक़ाकार इख्तियार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आपने बताया कि हालात रोज़ बरोज़ अबतर होते जा रहे हैं और ख़ास तौर पर हिंदुस्तानी जो हालात हैं, इस तनाजुर में मुसलमान यह महसूस कर रहा है कि हम बिल्कुल पस्त होते जा रहे हैं और हमारे अंदर जो जज्बात और जो बढ़ चढ़ कर काम करने की सलाहियतें होनी चाहिए थी, इनके अंदर काफ़ी हद तक कमी महसूस की जा रही है। इसकी वजह दरअसल ये है कि हालात जैसे कुछ भी आ रहे हों, मुसलमान अपने अल्लाह से और अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपने ताल्लुक़ को उस्तवार करे और उसको ज़्यादा से ज़्यादा मज़बूत करे, तो उसके अंदर कभी पस्त हिम्मती नहीं पैदा हो सकती। पस्त हिम्मती की असल वजह यह है कि हमारा दीनी एतबार से और अल्लाह से रिश्ते और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रिश्ते के एतबार से हमारे अंदर काफ़ी कमज़ोरियाँ आती जा रही हैं। इन्हीं कमज़ोरियों का नतीजा है कि हम अपने आप को पस्त समझ रहे हैं, अपने आप को निहत्ते समझ रहे हैं और अपने आप को किसी काम के काबिल नहीं समझ रहे हैं। यह सब दरअसल इसी की बुनियाद पर है। हमें एक तरफ ज़ाहिरी तौर पर जो कुछ करना चाहिए अपने आप को बनाने, अपने अखलाक को संवारने और लोगों को अच्छाई की तरफ दावत देने, लोगों के साथ बेहतर सलूक करने और उनको हमारे अखलाक से और हमारे दीन से वाबस्ता करने और मुतमईन करने की कोशिश करने, इन सब चीज़ों से मुतल्लिक़ जिद्दोजहद करने की ज़रूरत है और उसी के साथ अपने दिल को अल्लाह से लगाने और ताल्लुक़ को मज़बूत और उस्तवार करने की ज़रूरत है। इस सिलसिले में जो आपने इशारा दिया 22 जनवरी का, कि 22 जनवरी को जो हालात इस वक्त मुल्क के सामने नज़र आ रहे हैं, इसमें मुसलमानों को क्या करना चाहिए, इसमें मैंने एक पैगाम पहले भी दिया और आपके इस चैनल के ज़रिए भी मैं पैगाम देना चाहता हूँ, और वो ये है कि मुसलमान, जैसे कि मैंने इशारा दिया कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने दिल को और अपने क़ल्ब को अल्लाह से लगाने की कोशिश करना चाहिए। अब एक तरफ उस दिन बगावतों और सरकशियों के साथ एक जगह जमा होने की कोशिश करेंगे और अपनी ताकतों को मजबूत करने की कोशिश करेंगे। ये कुफरिया ताकतें और शिरकिया ताकतें हैं जो एक जगह जमा होने की कोशिश कर रहे हैं और उसके नारे लगा रहे हैं।
اس تناظر میں مسلمانوں کو اس بات کا تہیہ کر لینا چاہیے کہ ہم کفر اور شرک کے خلاف اپنے اللہ کی طرف رجوع کریں گے اور نمازوں کا اہتمام کریں گے، توحید کا پرچار کریں گے، توحید کو آشکارا کرنے کے لیے نمازوں میں تمام مساجد کو آباد کر کے رکھیں گے۔ میں یہ پیغام اس موقع پر یعنی خاص اس دن کے لیے یہ دینا چاہتا ہوں کہ مسلمان اس بات کی کوشش کریں، پوری ملت اسلامیہ ہندیہ، اس کے جوان بھی، اس کے بوڑھے بھی، اس کے بچے بھی، سب کے سب مسجدوں کو اس دن ایسا آباد کریں، ہمیں ایسا منظر نظر آنے لگے جیسے کہ عید کا منظر ہوتا ہے۔ فجر سے لے کر عشاء تک مکمل طور پر تمام نمازوں میں سب کے سب حاضر ہونے کی بھرپور کوشش کریں، کوئی اس سے پیچھے نہ رہے۔ عورتیں اپنے گھروں کے اندر بھی نمازوں کا اہتمام کریں، ذکر کا، دعا کا اہتمام کریں۔ مساجد کے اندر یہ ہمارا رویہ ہو اور یہ انداز ہو کہ ساری کے ساری مسجدیں اس دن بھری ہوئی ہوں، فجر سے لے کر عشاء تک یہی منظر، بعد بھی ہم یہی منظر پیش کرنے کی کوشش کریں، اسے کہ نماز تو ہر وقت ہی ہمارے اوپر ضروری ہے، لیکن کم سے کم اس دن کے لیے ہم اس بات کا تہیہ کر لیں اور ایک دوسرے کو اس کی دعوت دیں۔ علماء بھی اپنی اپنی جگہ پر اس دعوت کو پھیلائیں۔ اس کے علاوہ کل چونکہ بروز جمعہ ہے تو ہاں، جمعہ میں بھی پیغام رہے، جمعہ میں بھی جو ہے لوگ، علماء بھی، خطبہ حضرات بھی لوگوں کے درمیان میں اس پیغام کو عام کریں اور سب کو اس بات کی ترغیب دیں، اور پھر ان کو یہ بھی ترغیب دیں کہ وہ بھی آپس میں ایک دوسرے کو ترغیب دے کر مساجد کو آباد کرنے کی فکر کریں، یہاں تک کہ فجر کے اندر بھی ہم وہ منظر دیکھیں جیسے کہ جمعہ کا اور عید کا منظر ہوتا ہے۔ اگر اس بات کو سب کے سب لوگ، پوری ملت اسلامیہ ہندیہ، تمام علاقوں کے، تمام شہروں کے، تمام گاؤں کے، سب جگہ کے لوگ، تو میں سمجھتا ہوں کہ کفر کی طاقت کو توڑنے کے لیے یہ بہت بڑا حربہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں دعا بھی مانگنی چاہیے، لو بھی لگانا چاہیے اور یہ عمل بھی کرنا چاہیے۔ اگر اس کے ساتھ روزوں کا بھی اہتمام کریں گے تو بہت خوب ہوگا۔ جہاں تک ہو سکتے جو لوگ رکھ سکے وہ اس بات کی بھی کوشش کریں کہ روزہ بھی رکھیں اور اس کے ساتھ اس بات کا اہتمام کریں، اور پھر آئندہ بھی اپنے آپ کو اللہ سے لگائے رکھنے، مسجدوں کو آباد کرنے کی فکر کیا کریں۔ کم از کم یہ ایک دن ساری دنیا کو آپ سب کے سب لوگ دکھا دیں کہ ہم اللہ کے لیے صبح سے لے کر شام تک اس طرح مسجدوں کو آباد کر سکتے ہیں۔ مسجدوں کو آباد کرنا ہی کفر کی طاقتوں کو توڑنے کے برابر ہوتا ہے، لہذا تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ اس پر عمل کرنے کی کوشش فرمائیں۔ اس کے علاوہ ممکن ہے شرپسندوں کی جانب سے مختلف حربے استعمال کرتے ہوئے کہیں نہ کہیں ماحول مقدر کرنے کی کوشش ہوگی، اور پھر ملت اسلامیہ کو اس سلسلے میں کیسا ریاکشن ہو اور کیا طریقہ کار اختیار کیا جائے۔ اگر شرپسند طبقوں کی طرف سے کوئی بات ایسی آئے تو ہمیں اس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں، ہمیں اپنا کام کرنا ہے۔ ہم جا رہے ہیں اللہ کے لیے مسجدوں کو آباد کرنے کے لیے، یہ ہمارا حق ہے، اور ہم اس حق کو استعمال کرتے ہوئے جو ہے کوشش یہی کریں گے کہ ہر وقت ہی ایسا منظر پیش کریں، اور اس دن اگر ہم جائیں تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کی وجہ سے کوئی پیچیدگی پیش آئے۔ اس یہ امید ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوگی، اور اس طرح کے خیالات سے ہو سکتا ہے کہ بعض لوگوں کے دلوں میں پست ہمتی پیدا ہو۔ پست ہمتی کی کوئی بات نہیں ہے، ہمیں اللہ کے لیے جانے کی کوشش کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، یہ احساسات تھے حضرت علامہ کے کہ ملت اسلامیہ بالخصوص 22 جنوری کو یہ عہد کرے کہ اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ تبدیلی لائیں گے، اور اسی دن کو تبدیلی کا ایک دن سمجھ کر آگے کی زندگی کو اسی انداز میں مقرر کرنے کی حضرت نے دعوت دی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ شرپسند عناصر کی جانب سے جس طرح کی شدتیں اختیار کرنے کا امکان ہے، اس پر قابو پانے کے لیے حکومتیں ہیں، قانون ہے، وہ اپنا کیا رخ اختیار کرتا ہے، اسی کے ساتھ یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔